अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो जी आज का व्लॉग कर रही हूँ किचन के काम से स्टार्ट। और अभी मैं आई थी अफ्तारी बनाने के लिए। अच्छा, अफ्तारी में मैं और हसीब इतना ज़्यादा कुछ नहीं खाते और हसीब ने माशाल्लाह काफ़ी वेट जो है वो लूज़ कर लिया। मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो और मैंने भी कोशिश की है। और उसके बाद जी आप लोग सुनाएं रमज़ान कैसा जा रहा है। और माशाल्लाह रमज़ान इस दफ़ा इतनी जल्दी गुजरा है ना, टाइम में बरकत तो रह ही नहीं गई। रमज़ान इतनी जल्दी गुजरा है, कहाँ पहला रोज़ा था और कहाँ आज माशाल्लाह 27वां रोज़ा भी खैर से गुजर गया। बस अल्लाह ताला हम सब की इबादत कबूल फरमाए, हमारे रोज़े कबूल फरमाए, हमारा दिया हुआ कबूल फरमाए। और अल्लाह ताला अगले रमज़ान आने तक आपकी जो भी सारी ख्वाहिशात हैं वो सारी पूरी करें। आमीन सुब आमीन। मेरी बहुत सारी बहनें मुझे कहती हैं कि आप ये हमारे लिए भी दुआ करें, हमारा भी अपना घर बन जाए। तो मेरी आप सब के लिए दुआ है। और एक मेरी सब्सक्राइबर है राबिया, और वो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह, इबादत तो हर इंसान करता है, लेकिन रमज़ान के जो आखिरी 10 दिन होते हैं ना उसमें ज़्यादा इबादत की जाती है। तो मैंने उसमें आपका नाम ले लेके अल्लाह ताला से दुआ की, अल्लाह ताला आपके खैर से नसीब बहुत अच्छे करें। आमीन सुब आमीन। और जी आज है जी मेरी बेटी का पहला रोज़ा। मैंने इंस्टाग्राम पे शेयर किया था। मेरी इरहा जी है माशाल्लाह 5.5 साल की, और इसने रखा था पहला रोज़ा। अच्छा, इसको स्कूल से थी छुट्टी, तो हमने ना इसको जो है वो सहरी भी करवा दी थी। उसके बाद जो है ना इसने रोज़ा रखा, और माशाल्लाह इसने पूरा रोज़ा रखा। होता है ना बच्चे चिड़ी रोज़ा रख लेते हैं, लेकिन नहीं, इसने माशाल्लाह पूरा रोज़ा रखा। और इसने एक दफ़ा भी नहीं कहा कि ना, हालांकि मुझे ये था, मैंने कहा इरहा जब ये दोपहर को उठी ना तो मैंने इसको कहा, मैंने कहा अल्लाह ताला कहते हैं बच्चा एक टाइम में रोटी खा सकता है। तो सीप कहते हैं नहीं, इसको गलत बात मत बताओ, उसको अगर वो रखना चाहती है तो उसको रखने दो। तो माशाल्लाह पहला रोज़ा जो था, मेरी इरहा ने पहला रोज़ा रखा था। माशाल्लाह माशा अल्लाह ताला मेरी दोनों बेटियों की नसीब बहुत रोशन करे। आमीन सुम आमीन। अच्छा, तो जब इसने रोज़ा रखा था ना, तो फिर इसकी जो फेवरेट चीज़ है ना पिज़्ज़ा, तो वो मैंने ऑर्डर कर दिया था। और मैंने जल्दी से ये फूलों के हार भी मंगवा लिए थे, क्योंकि जब आपका बच्चा पहली दफ़ा कोई भी चीज़ करता है ना तो माँ बाप के लिए बहुत जो है ना बड़ी चीज़ होती है। और रोज़ा रखना, अल्लाह ताला की इबादत करना, तो ये इंसान के लिए तो बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ होती है। इतनी छोटी सी उम्र में माशाल्लाह उसको शौक़ है, और इतनी माशाल्लाह फिर मैंने उसको जल्दी से रेडी किया। और यहाँ जी उसने अपना रोज़ा खोला, और वो खजूर नहीं खाती, तो इसलिए उसने ना जो है अपना रोज़ा ना पापड़ से खोला था। तो यहाँ इसके बाबा बैठे इसको दुआ पढ़ा रहे थे। और माशाल्लाह माशाल्लाह उसके बाद फिर जो है हमने इसको हार पहनाए, और इसने अपना रोज़ा खोला। और उसके बाद फिर हमने इसको जो है वो गिफ्ट्स भी दिए थे। और अल्लाह ताला बस इसका रोज़ा खैर से कबूल फरमाएं। बेटियाँ माशाल्लाह बहुत प्यारी होती हैं ना, यकीन करें बेटियों के मुँह से निकली हुई दुआएँ अल्लाह ताला ऐसे कबूल करते हैं, पता भी नहीं चलता इंसान को, और वो सारी दुआएँ जो है वो कबूल हो जाती हैं। मेरी इरहा के लिए और मेरी मिन्हा के लिए आप लोगों ने बहुत सारी दुआएं करनी है। अल्लाह ताला मेरी इरहा मिन्हा को सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता करे। आमीन सुम आमीन। अच्छा जी, ये जी नेक्स्ट डे का व्लॉग है। और यहाँ जी इरहा हो गई थी स्कूल के लिए रेडी, और अभी जी हम लोग जा रहे थे स्कूल इसको छोड़ने के लिए। अच्छा, रमज़ान में ये रूटीन थी, क्योंकि रमज़ान में अदालत बिल्कुल बंद हो जाती है, तो रमज़ान में ये रूटीन थी कि मैं इरहा को जाके ना सुबह इसकी दादों के साथ जो है वो छोड़ आती होती थी। और उसके बाद ना जब मैं घर आ जाती थी, फिर मिन्हा को फ्रेश करके ही साथ लेके जाती थी। मिन्हा को वापस आके नाश्ता करवाती थी, उसके बाद उस कमरे का सारा काम किया, और फिर मैं और मिन्हा जो है ना, मैं सो जाती होती थी, और मिन्हा फिर अपने बाबा के साथ जाके ना 12 बजे इसको स्कूल से ले आती होती थी। तो जी यहाँ आई है जी ईदी। ईदी किसने दी है? तो ईदी दी है जी मेरी बड़ी बहन ने मेरी दोनों बेटियों को। वो हर ईद पे देती होती हैं, और पिछली ईद पे भी दी थी उन्होंने। उसका मैंने व्लॉग भी शूट किया, लेकिन आपको पता है मैं व्लॉग के मामले में कितनी ज़्यादा चोर हो गई हूँ कि मैं व्लॉग अपलोड करती ही नहीं हूँ। हालांकि ये मेरी इतनी प्यारी मेमोरीज़ हैं, तो मैंने कहा चलो आप लोगों से आज का व्लॉग जो है वो शेयर करती हूँ। तो ये जी आई थी ईदी, और सिस्टर ने लिए थे एथनिक से इनके ड्रेसेस। अपनी बेटी का भी सेम है, मेरी दोनों बेटियों के भी सेम है। और जो हमारी मतलब भाई की बेटी है अरीहा, जिसको हम प्यार से गीगी कहते हैं, वो दुबई होती है, उसके लिए भी हम लोगों ने ना, मतलब मेरी सिस्टर ने लेके ना सेम सूट वो भिजवा दिया था दुबई। तो बच्चियाँ बड़ी प्यारी लगती है जब कज़न जो होती है ना वो मैचिंग कपड़े पहनती हैं, बहनें मैचिंग कपड़े पहनती हैं। तो हमें ये बिल्कुल भी नहीं है। और जब आप बच्चों में ये चीज़ करते हो ना कि हाँ मैचिंग कपड़े बहुत प्यारे लगते हैं, तो बच्चे फिर पहनते भी हैं। तो यहाँ जी इरहा का साइज़ जो था वो 7 to 8 वाला, और मिन्हा का 5 to 6 वाला। ये साथ में ड्रेसेस हो गए इतनी के बहुत प्यारे ड्रेसेस हैं, और गर्मियों के लिहाज से ही हैं, क्योंकि गर्मी अच्छी खासी हो जानी है ईद के करीब, तो इसलिए फिर ये ड्रेसेस हो गए। और उसके साथ ही इसकी एक्सेसरीज़ भी थी, वो भी मैं अभी आप लोगों को दिखाती हूँ। और मेरी बेटियाँ इतनी माशाल्लाह खुश हुई थी, इतनी ज़्यादा खुश हुई थी ना। और ये जी इसकी सारी एसेसरीज़ हैं, सिस्टर ने जो है वो ईदी भी दे दी थी, और ईदी भी पहले वो दे गई थी। और उसके अलावा इरहा का भी जो है वो साथ में क्लच है, और ये पोटली टाइप बैग है मैचिंग का। और क्योंकि बच्चियों के फैशन जो हैं वो कंप्लीट ही नहीं होते जब तक इनका बैग ना हो,
تو یہ ارہا کا بیگ ہو گیا، ساتھ میں چوڑیاں بھی تھیں، اور ساتھ میں منہا کا بھی چھوٹا سا، ارہا بڑی ہے اس کا بڑا بیگ تھا، منہا کا یہ چھوٹے والے جو ٹرینڈی آج کل چل رہے ہیں نا، تو یہ تھا۔ تو ماشاءاللہ بیٹیاں بہت زیادہ خوش ہوئی تھیں، اور اس لیے نا میں نے عید کی ارہا منہا کی شاپنگ کی ہی نہیں تھی، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ نا سسٹر نے بتایا تھا کہ وہ عیدی دیں گی اور وہی فرسٹ ڈے کا سوٹ ہوگا، تو پھر میں نے ارہا منہا کا فرسٹ ڈے کا سوٹ لیا ہی نہیں تھا، حالانکہ مجھے حسیب کہتے رہے کہ لے لو لے لو لے لو، میں نے کہا نہیں وہ انشاءاللہ آ جائے گا۔ تو یہ ہے جی میری بیٹیوں کی عیدی جو کہ دی ہے ان کی خالہ نے۔ تو آپ لوگوں نے دیکھا میری سسٹر نے جو ہے وہ میری بیٹیوں کو عیدی دی تھی، تو وہ میں نے آپ لوگوں سے شیئر کیا۔ تو یہ ساری میری میموریز ہیں اور جو کہ مجھے شیئر کرنی چاہیے، اور میں بالکل نہیں کرتی، حالانکہ آپ لوگ میرے ولاگس کا اتنا زیادہ انتظار کرتے ہیں، اور مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ مہینے بعد میں اگر بھی ولاگ ڈال رہی ہوں نا، اس پہ بھی الحمدللہ اچھے ویوز آ جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، آپ لوگ ابھی بھی مجھے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں۔ تو بس آپ نے کیا کرنا ہے، میرے چینل کو انسبسکرائب کر دینا ہے۔ میں انسبسکرائب کا کیوں بول رہی ہوں، کیونکہ بہت سارے لوگ ہیں جن کو میرا چینل جو ہے نا وہ نہیں شو ہو رہا، تو آپ انسبسکرائب کر کے دوبارہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں، تو آپ کو انشاءاللہ ولاگز ملیں گے۔ میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ بہت سارے اچھے اچھے ولاگز جو ہے وہ شیئر کروں گی، کیونکہ میں نے اپنے نئے کچن کا سامان لیا ہے، اور میرے گھر میں ماربل وغیرہ یہ سارا بہت سارا ماشاءاللہ کام آگے بڑھ گیا ہے، وہ انشاءاللہ میں ساری اپڈیٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ عیدی آپ لوگوں نے دیکھی، آپ لوگ بتائیے گا آپ لوگوں کو کیسی لگی اور کس کس کے میکے سے عیدی آتی ہے۔ اچھا الحمدللہ میری سسٹر نے تو میری بیٹیوں کو دی ہے نا، اس کے علاوہ امی نے بھی وہاں سے دبئی سے جو ہے وہ عیدی بھیجی ہے۔ کیا بھیجی ہے وہ اگر آپ لوگ کہیں گے تو وہ بھی انشاءاللہ میں آپ لوگوں سے شیئر کر دوں گی۔ اچھا مجھے نا بہت سارے نیگیٹو کمنٹس آتے ہیں کہ پہلے تو آپ سسرال کی برائی کرتی تھی، بہنوں کی برائی کرتی تھی، اب کیا ہو گیا ہے؟ دیکھیے میں نے برائی اس سینس میں نہیں کی، میں نے کبھی آپ کو یہ کہا کہ میری ساس نے مجھے بہت زیادہ مارا ہے، یا میری ساس نے مجھ پہ بہت زیادہ ظلم کیا، یا سسرال والے مجھ پہ بہت ظلم کرتے ہیں، نہیں میں نے یہ بات کبھی بھی نہیں کی، کیونکہ کبھی ایسا ہوا نہیں۔ ہاں میں نے آپ لوگوں سے یہ بات شیئر کی ہے کہ میرے بچوں کو کسی نے جو ہے ویسے نہیں میرے بچوں کو سنبھالا جیسے پہلے جو بچے ہیں نا ان کو سنبھالا، ٹھیک ہے؟ اور وہ میرا جو پیریڈ تھا نا وہ پوسٹ پارٹم کا بھی پیریڈ تھا، جس میں میں نے آپ لوگوں سے شیئر کی، لیکن اب میں دیکھتی ہوں نا تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ ہر کسی کے وقت نا حالات مختلف ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تب جب وہ بچے ہوئے میری جٹھانی کے بچے، تو ظاہر بات ہے آنٹی بھی جوان تھیں، اور مطلب وہ اتنی زیادہ ایجڈ نہیں ہوئی تھی، تو انسان کو نا چیزیں سمجھنی چاہیے، اور وہ چیزیں اب میں سمجھتی ہوں، اور آپ کے سامنے ہے کہ میں نے نا ہمیشہ اگر کوئی غلطی کی ہے، میں نے ہمیشہ اس کی جو ہے نا آپ لوگوں سے کہا ہے کہ ہاں بھائی مجھ سے یہ غلطی ہوئی ہے، اور میں اس غلطی کو مانتی ہوں، ٹھیک ہے؟ لیکن میں نے یہ نہیں کہا، اور جو جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہ رہا ہوتا ہے نا، میں آپ لوگوں کے ساتھ بہت ساری باتیں جو ہے وہ شیئر نہیں کرتی، اور جو شیئر کرتی ہوں نا اس پہ بہت زیادہ ایشو بنا لیا جاتا ہے، حالانکہ ایشو بنانا نہیں چاہیے، کیونکہ میں اس لیے شیئر کرتی ہوں کہ نا بہت ساری بہنیں میری طرح ہی جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہ رہی ہیں۔ اچھا جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہنا نا بہت دل گردے کا کام ہے، کیونکہ آپ کا سسرال ماشاءاللہ بہت بھی اچھا ہونا، جیسے الحمدللہ میرا سسرال اچھا ہے، لیکن کہیں نہ فرق ہو جاتا ہے، کہیں نہ کہیں کوئی زیادتی ہو جاتی ہے، ساری باتیں انسان ہے، انسان سے غلطیاں ہو ہی جاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور الحمدللہ ہر چیز کے لیے، اور اللہ تعالیٰ ہر کسی کو نوازتا ہے، اور انسان کو نا ہوتا ہے کہ بہت مجھے کمنٹس آتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں نا کہ کون ایسے کمنٹ کرتا ہے، کوئی اتنا پتھر دل نہیں ہے، نہیں لوگ بہت پتھر دل ہیں، آپ نہیں سمجھ سکتے، لوگ بہت پتھر دل ہیں۔ مجھے ایون کہ یہ تک بھی سننے کو ملتا ہے کہ تم میں حسیب نے دیکھا کیا، اس نے تمہیں دیکھا تھا، تم میں ہے ہی کیا؟ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی بہت خوبصورت ہے تو اس کے بخت جو ہوں گے وہ بہت خوبصورت ہوں گے، نہیں، یہ اللہ تعالیٰ بخت لکھنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ قسمت لکھنے والے ہیں، اور میری یہی دعا ہے کہ جو جتنی بھی خوبصورت بیٹی ہے یا جتنی بھی معمولی شکل کی کوئی لڑکی ہے، اللہ تعالیٰ سب کے نصیب بہت اچھے کریں، آمین ثم آمین، سب کو سکون والی زندگی دیں۔ تو یہ مت سوچا کریں کسی کا اگر زندگی میں سکون دیکھتے ہیں، خوشی دیکھتے ہیں، تو یہ مت سوچا کریں کہ یہ تو ڈیزرو ہی نہیں کرتی۔ آپ نہیں جانتے کہ انسان کیا ڈیزرو کرتا ہے، کیا نہیں ڈیزرو کرتا، یہ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ نیتوں کا پھل دیتے ہوتے ہیں۔ تو بس جی یہی تھا میرا آج کا ولاگ، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گی کہ میں نے اپنی سسٹر کو کیا عیدی دی، وہ میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ ملوں گی انشاءاللہ آپ سے کل والے ولاگ میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔